स्टाफ रिपोर्टर राना शाहिद जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी काबीना ने ईद उल अजहा पर 3 छुट्टियों की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में ईद उल अजहा पर 3 छुट्टियों की मंजूरी दे दी गई है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का वफाकी काबीना के इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग देते हुए कहना था कि मुल्क में आलमी वबा कोरोना वायरस की सूरत हाल का जायजा लेते हुए नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने 5 छुट्टियों की तजवीज़ दी थी, लेकिन काबीना ने सिर्फ 3 छुट्टियों की मंजूरी दी। फवाद चौधरी का कहना था कि वफाकी काबीना ने ईद उल अजहा पर 20, 21 और 22 जुलाई की आम तातीलात की मंजूरी दी है। आरफवाला से इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन पाकिस्तान चौधरी मोहम्मद अजमल साहब की रिपोर्ट के मुताबिक आरफवाला के इलाका 65 ईबी में सीनियर सहाफ़ी अदनान जहांगीर खोखर की शादी का एहतमाम किया गया। आरफवाला के इलाका 65 ईबी में हॉल में बेहतरीन इंतजाम किया गया, जिसमें दोस्तों, रिश्तेदारों और सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। खसूसी शिरकत चौधरी अजमल साहब सीड वाले, चेयरमैन पावर प्रेस क्लब, सरदार नज़ीर अहमद काउंसलर 147 वाले, वाइस चेयरमैन मियाँ अनीस वट्टू, वक्कास वट्टू, सदर चौधरी मुजम्मल सईद, सीनियर नायब सदर मोहम्मद सरफराज, सरपरस्त राना हक नवाज 75 वाले, चौधरी एहसन अकरम, मिर्जा जैन ने शिरकत की। आरफवाला से चौधरी मुजम्मल सईद की रिपोर्ट के मुताबिक आरफवाला चौधरी मुदस्सर सईद के जन्मदिन की तकरीब नजी होटल में मुनक्किद हुई। इनके जन्मदिन के मौका पर दोस्त अहबाब की कसीर तादाद ने शिरकत की। खसूसी शिरकत मुकामी MPA चौधरी नईम इब्राहिम, चौधरी जहीर असलम गुज्जर एडवोकेट हाई कोर्ट, वाइस चेयरमैन मार्केट कमेटी फारूक दारेका, यासिर गुज्जर मेंबर अमन कमेटी, चौधरी सरफराज मेंबर अमन कमेटी, चौधरी एहतशाम सरवर मेंबर अमन कमेटी ने शिरकत की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। चौधरी मुदस्सर सईद ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि ऐसे सालगिरह के त्यौहार हमें अखुवत और भाईचारे का दर्स देते हैं। हमें चाहिए कि आपस के इख्तलाफात को दूर करें, मिलकर बैठें और आपस में मोहब्बत बांटें। और आखिर में दोस्तों के लिए मुख्तलिफ किस्म के खानों से मेहमानों की खातिर तवाज़ा की गई। साहिवाल से ब्यूरो चीफ प्रिंस अल्ताफ हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल पंजाब हुकूमत ने मौजूदा माली साल के बजट में साहिवाल डिवीजन के लिए 120 नए तरक्याती मंसूबे शामिल किए हैं, जिन पर लागत का कुल तखमीना 14 अरब 18 करोड़ 11 लाख रुपए लगाया गया है। इनमें जिला साहिवाल के लिए 45 मंसूबों पर 6 अरब 2 करोड़ 64 लाख रुपए, जिला ओकाड़ा के 17 मंसूबों पर 90 करोड़ 85 लाख रुपए और जिला पाकपतन के 57 मंसूबों पर 7 अरब 24 करोड़ 61 लाख रुपए लागत आएगी। ये बात डायरेक्टर डेवलपमेंट एंड फाइनेंस अहमद खावर शहजाद ने नए माली साल में रखे गए नए मंसूबों की तफसील देते हुए बताई। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के डिस्ट्रिक्ट पैकेजेस प्रोग्राम के तहत आवाम को ज़िंदगी की बुनियादी सहूलियात की फराहमी पर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी गई है और इनमें से ज़्यादातर मंसूबों का ताल्लुक भी तालीम और सेहत की सहूलियात में इजाफे, खेलों के मैदानों की तामीर और ज़राए आमदरफ्त को बेहतर बनाने से है। साहिवाल से ब्यूरो चीफ प्रिंस अल्ताफ हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन कायमा कमेटी एवान सनत और तिजारत साहिवाल चौधरी फारूक अमजद फारूकी ने कहा है कि DPO काशिफ असलम की क़यादत में ज़िला पुलिस बेहतरीन फ़राइज़ सर अंजाम दे रही है। जामिया मुअस्सर हिकमत अमली से जराइम पेशा अनासर इलाका छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ मिंट गुमरी के कन्वेक्शन के दौरान DPO साहिवाल मोहम्मद काशिफ असलम और SHO थाना डेरा रहीम इंस्पेक्टर अल्लादीता से मुलाकात करते हुए किया। उन्होंने कहा कि तजर्बाकार पुलिस अफसरों की बतौर SHO तैनाती से जराइम में कमी वाक़या होगी। इंस्पेक्टर अल्लादीता क्राइम फाइटर होने के साथ साथ एक मलनसार और अच्छे इंसान है, जिनकी तबलीग से अब तक सैकड़ों जराइम पेशा अनासर तौबा करके राह रास्त पर आ चुके हैं। इस मौका पर DPO मोहम्मद काशिफ असलम ने बताया कि फौरी रिस्पॉन्ड के लिए थाना डेरा रहीम समेत तमाम थानों की गाड़ियों को मरम्मत करवाकर इन्हें ऑन रोड कर दिया गया है। स्टाफ रिपोर्टर चौधरी मोहम्मद अजमल साहब की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का हाफिजाबाद के इलाके में अगवा के बाद 6 साला बच्ची के कत्ल के वाक़या का नोटिस। RPO गुजरांवाला से रिपोर्ट तलब। अफसोसनाक वाक़या में मुलव्विस 2 मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज, 1 मुल्ज़िम गिरफ्तार। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का मुल्ज़मान के खिलाफ कानून के तहत सख्त कार्रवाई का हुक्म। मुतासरा खानदान को हर कीमत पर इंसाफ फराहम किया जाए। उस्मान बुज़दार। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का मुतासरा खानदान से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की मुतासरा खानदान को इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी।
اسلام آباد اسٹاف رپورٹر پیر صفدر چودھری کی رپورٹ کے مطابق وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان حوالاتی پر تشدد کے واقعے پر ایکشن۔ وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا قیدی پر تشدد کے واقعے پر فوری ایکشن۔ ڈسٹرکٹ جیل جہلم کے 3 ملازمین کو انڈر ٹرائل حوالاتی پر تشدد میں ملوث ہونے پر 90 دن کے لیے معطل کر دیا گیا۔ معطل ہونے والوں میں اسسٹنٹ سپرنٹنڈنٹ عامر عباس، چیف وارڈر محمد خالد اور وارڈر اسد عباس شامل۔ پنڈ دادن خان کے حوالتی ملک محمد رفیق ولد تعظیم کی بیوی نے محمد رفیق پر تشدد کے خلاف درخواست دی۔ وزیر جیل خانہ جات نے جیل سپرنٹنڈنٹ جہلم کے ذریعے 10 منٹ کے اندر متاثرہ حوالاتی سے فون پر تفصیلات طلب کی۔ فیاض الحسن چوہان نے آئی جی جیل خانہ جات پنجاب کو واقعہ کی تفصیلی انکوائری کا حکم دیا۔ انکوائری میں حوالاتی پر مخالفین کے کہنے پر تشدد ثابت ہونے پر محکمانہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ محکمانہ کارروائی پیڈا ایکٹ کے سیکشن 6 کے تحت عمل میں لائی گئی۔ جیلوں میں قیدیوں سے غیر انسانی سلوک کے حوالے سے میری ہدایات بالکل واضح اور 2 ٹوک ہیں۔ کسی بھی قیدی کے ساتھ تشدد اور زیادتی جیسے کبھی فعل کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ فیاض الحسن چوہان۔ لاہور بیورو چیف پاکستان رانا عالمگیر عباس سلطانی کی رپورٹ کے مطابق ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی کا پولیس جوانوں کے بچوں کی معیاری تعلیم اور ہیلتھ کے لیے بڑا اقدام۔ ڈولفن اسکواڈ پی آر یو کا اسپائر گروپ آف کالجز نجی ہسپتال گھر کی ٹرسٹ کے درمیان معاہدہ۔ پولیس جوانوں کے بچوں کی تعلیم اور صحت بنیادی ضروریات حصول کے لیے عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی۔ ڈی آئی جی آپریشن لاہور ساجد کیانی نے کہا ہے کہ پولیس جوانوں کے بچوں کی تعلیم اور صحت بنیادی ضروریات ہیں جن کے حصول کے لیے عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت ہی روشن پاکستان کی ضامن ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے آج ڈولفن ہیڈ کوارٹرز والٹن میں معروف تعلیمی ادارے اسپائر گروپ آف کالجز اور نجی ہسپتال گھر کی ٹرسٹ کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب کے دوران کیا۔ چیئرمین گھر کی ٹرسٹ محسن بلال، ڈائریکٹر اسپائر گروپ آف کالجز محمد فیاض احمد اور دیگر افسران اس موقع پر موجود تھے۔ ایس پی ڈولفن راشد ہدایت نے وفود کا استقبال کیا اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ معاہدے کی روح سے حادثات میں زخمی اور بیماری کی صورت میں علاج کے اخراجات نجی ٹرسٹ کے ذمہ ہوں گے۔ معاہدے کے تحت پولیس شہداء کے بچوں کو تعلیمی اخراجات میں 80% جبکہ حاضر سروس جوانوں کو 50% رعایت دی جائے گی۔ محسن بلال کا کہنا تھا کہ ڈولفن جوان ہمارے محافظ ہیں، حادثات و بیماری کی صورت میں اپنے جوانوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی نے کہا کہ فیسوں میں رعایت اور طبی سہولیات جیسے احسن اقدامات پر اداروں کے مشکور ہیں۔ ساجد کیانی اور ایس پی ڈولفن نے وفود کو اعزازی شیلڈز پیش کی۔ ایس پی راشد ہدایت کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پولیس کی خدمات حاصل کرنا ہر شہری کا قانونی اور آئینی حق ہے۔ ڈولفن اسکواڈ بہترین رسپونڈر شہریوں کی مدد کی پکار پر ہمہ وقت تیار ہیں۔ ڈولفن اسکواڈ RPRU جوانوں کے بچوں کو تعلیم اور صحت کی سہولیات کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر ملک محمد ارشد کی رپورٹ کے مطابق بصیر پور سے ڈپٹی کمشنر صاحب اوکاڑا اور AC صاحب دیپال پور کی ہدایات کے مطابق عوام کو کرونا وائرس ویکسین کے متعلق آگاہی دیتے ہوئے اور رفیق شہید روڈ والے پارک میں ویکسینیشن سینٹر قائم کیا اور اپنی نگرانی میں ویکسین لگواتے ہوئے ہم میاں محمد آسم وٹو ایڈمنسٹریٹر ٹاؤن کمیٹی بصیر پور کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ بہت خوب میاں محمد آسم وٹو ایڈمنسٹریٹر ٹاؤن کمیٹی بصیر پور، ظفر اللہ حسین ڈوڈی پرسن ٹائیگر فورس بصیر پور، محمد کاشف شریف ٹائیگر فورس بصیر پور۔ بہاولپور سے ملک عمر فاروق چوہان کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن کیپٹن محمد ظفر اقبال نے ریسکیو 1122 سینٹر کا دورہ کیا۔ کمشنر بہاولپور کیپٹن محمد ظفر اقبال نے کہا کہ ممکنہ سیلاب کی صورتحال سے نبرد آزما ہونے کے لیے محکمہ ریسکیو 1122 دیگر محکمہ جات کے ساتھ امدادی سرگرمیوں کے مربوط حکمت عملی ترتیب دے اور ممکنہ سیلاب الرٹ موصول ہونے کی صورت میں طے شدہ قواعد کے مطابق فوری کارروائیاں عمل میں لائی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ امدادی سرگرمیوں میں استعمال ہونے والی تمام مشینری کو بروقت چیک کر کے فعال رکھا جائے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر باقر حسین نے کمشنر بہاولپور کو ممکنہ سیلاب کی صورت میں ایمرجنسی پلان اور امدادی سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کے بارے آگاہ کیا۔ کمشنر بہاولپور نے ریسکیو 1122 کے دورہ کے موقع پر مزید کہا کہ مونسون بارشوں کی صورتحال سے نبرد آزما ہونے کے لیے تمام محکمہ جات بروقت اقدامات اٹھائیں۔ عارف والا انچارج انویسٹیگیشن پاکستان چودھری محمد اجمل صاحب کی رپورٹ کے مطابق بین الاضلاعی ڈکیت گینگ گرفتار،
डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर पाकपतन मलक जमील जफर की क़यादत में SHO थाना कबूला सब इंस्पेक्टर रियाज भट्टी ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए डकैती और राहजनी की दर्जनों वारदातों में मुलविस और मतलूब 7 रुकनी बैनुल अज़लाई डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार डकैत गैंग से दौरान तफ्तीश कुल 16 लाख रुपए मालियत शुदा माल, 5 लाख रुपए नकदी, 7 तोला तलाई जेवरात, 1 रात भैंस और मोबाइल फोन बरामद कर लिए। गिरफ्तार डकैत गैंग पाकपतन के अलावा लाहौर और रिहाड़ी में भी वारदातें कर चुका है। गिरफ्तार डकैत गैंग से भारी मिकदार में वारदातों के दौरान इस्तेमाल होने वाला असला नाजायज भी बरामद। मुकदमा दर्ज। गिरफ्तार डकैत गैंग से मजीद तफ्तीश जारी है।